नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले के खिलाफ इंफ्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत की। दौरान समाअत जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि एक शख्स आर्मी में है, उस पर मिलिट्री डिसिप्लिन का इतलाक होगा। अगर कोई शख्स किसी महकमे में सिरे से है ही नहीं, उस पर आर्मी फोर्सेस के डिसिप्लिन का इतलाक कैसे होगा? इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ सीनियर कोर्ट रिपोर्टर अदील सरफराज। अदील, एक तो आज की हमें समाअत के हवाले से बताइएगा, और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के सवालात और फिर उनके रिमार्क्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं आज। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया कि आज जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने एक तरह से जो हुकूमती मौक़िफ़ है या हुकूमती जो केस है फौजी अदालतों में सिविल के ट्रायल से मुतालिक, उसको ही रख दिया है। वो जो सवालात उठा रहे हैं वो काफ़ी पर्टिनेंट है, और इस हम देख चुके हैं माजी में जब 5 रुकनी लार्जर जस्टिस इजाजुल हसन की सरबराही में जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक फैसला, अब ऑलमोस्ट उसी से मिलती जुलती ऑब्जर्वेशंस आज जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के सामने आई हैं। जबकि दूसरी जानिब जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर अभी तक जो है वो ख्वाजा हारिस के जो आर्ग्यूमेंट्स हैं उनसे हम कन्विंस नजर आ रहे हैं। अच्छा। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने यहाँ पर एक बड़ा अहम सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट का जो पूरा केस है आर्ट के गिर्द घूमता है, और यहाँ पर उन्होंने आगे मजीद कहा कि जो शख्स आर्म फोर्सेज में नहीं है वो उसके डिसिप्लिन के नीचे कैसे। ख्वाजा हारिस ने यहाँ पर कहा था कि कानून इजाजत देता है तो डिसिप्लिन का इतलाक। मंदोखेल ने कहा कि एक शख्स आर्मी में है उस पर मिलिट्री डिसिप्लिन का इतलाक होगा, एक शख्स महकमा ज़राअत में है उस पर महकमा ज़राअत के डिसिप्लिन का इतलाक होगा, कोई शख्स किसी महकमे में है ही नहीं, इस पर आर्मी फोर्सेस के डिसिप्लिन का इतलाक कैसे होगा? क्या गैर मुतलका शख्स को डिसिप्लिन के नीचे लाना आर्टिकल 8 की खिलाफ वर्जी नहीं होगी? और इसके अलावा भी उन्होंने आगे बढ़कर कुछ सवालात उठाए। उन्होंने कहा कि जैसा यहाँ पर एक सवाल किया जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने, उन्होंने कहा कि 4 जजेस ने फैसले में आर्मी एक्ट दफात को कलअदम किया है। ख्वाजा हारिस ने कहा कि अदालत के पास आर्मी एक्ट दफात को कलअदम करने का इख्तियार नहीं है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि अगर कोई उकसाने का सोचेगा इस तरह जिस तरह आप कह रहे हैं तो उस पर भी आर्मी एक्ट का इतलाक होगा। उन्होंने कहा कि आर्मी एक्ट ने आइन के आर्टिकल 8 के सेक्शंस 1 और 2 गैर मौसर नहीं कर दिए। उन्होंने यहाँ पर ये भी कहा कि क्या सिविलियंस पर आर्मी एक्ट का इतलाक हो सकता है। ख्वाजा हारिस ने बताया कि मिलिट्री ट्रायल में भी फेयर ट्रायल का आर्टिकल 10A मौजूद होता है। अच्छा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने एक ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों को यहाँ सुना जा रहा है। अदालती फैसले में सबसे पहले जो नकाइस हैं उनकी निशानदेही करें। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की जो ऑब्जर्वेशन थी ओवरऑल हमने देखा है वो काफी हद तक कन्विंस नजर आए हैं। जैसे जो ख्वाजा हारिस हैं वज़ारत दिफा के वकील के आर्ग्यूमेंट से, दूसरी जानिब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल दी। उन्होंने एक मौके पर कहा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अदील, आप हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद। साहब, आज जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के रिमार्क्स के हवाले से जो हम बात करें, जब मेरी आपसे बात हो रही थी तो आप भी ये बात कर रहे थे जो सदर मुमलिकत वाले मामले का जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने जो सवाल उठाया है ना, वो ये है कि पाकिस्तान का सबसे मोहतरम और मुकद्दस घर जो है वो ऐवान सदर जी। ऐवान सदर पे अगर कोई शख्स हमला आवर हो तो उसके ऊपर मुकदमा कैसे चलेगा? दरअसल इस सवाल ने पूरे का पूरा मिलिट्री कोर्ट्स का केस उठा दिया, उसने खत्म कर दिया। अच्छा। अब उसके बाद ये ऐसा सवाल है कि इसके जवाब में ही पूरे का पूरा केस खत्म हो जाता है। तो और वो केस दुरुस्त साबित हो जाता है जो पहले का फैसला है जिसके खिलाफ रिव्यू में है, यानी कि मिलिट्री कोर्ट्स जो है वो दस्तूर में तरमीम किए बगैर नहीं बन सकती। तो इस वजह से जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का जो ये आर्गूमेंट है ये इतना ताकतवर है कि अब ये मुझे नहीं पता कि बाकी जज साहिबान को कन्विंस कर सकता है या नहीं कर सकता, लेकिन ये इतना ये मतलब जैसे बाज़ औक़ात कहते हैं कि आफताब आमद दलील आफ्ताब के सूरज निकल आया, यही सूरज की दलील है। ठीक है। तो जब जो आज जस्टिस साहब ने सवाल उठा दिया जमाल खान मंदोखेल ने, ये हतमी दलील है। बाकी अब इसको कोई माने या ना माने। ठीक जी। अबीब साहब, मौलाना का शिकवा सिर्फ सदर मुमलिकत से है और वो अदालत जाने की भी बात करें, एहतजाज का तो वो पहले ही कह चुके हैं। देखिए, जो ये मामला है मुझे सिमटता हुआ दिखाई दे रहा है। अच्छा। उसकी वजह यह है कि मौलाना फजल रहमान की तरफ से जो आज उनकी अब
انداز گفتگو ملاحظہ فرمائیں تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ بہت سارے مسائل شاید حل ہو چکے ہیں. بڑا ٹھہراؤ جی. تھا. اور پھر کیونکہ یہ جو معاملہ ہے نا، ابھی آپ نے اپنے ابتدا میں بتایا تھا کہ ایک اجلاس، مشترکہ اجلاس جی بلایا جا بالکل، رہا ہے. 16 دسمبر مشترکہ اجلاس کا وعدہ محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے کیا تھا، اور مولانا فضل الرحمان کو کہا تھا کہ میں اس بات پہ مجھے افسوس ہے کہ یہ کام اس طرح نہیں ہو سکا جس طرح طے پایا تھا، لیکن اب ہم مشترکہ اجلاس بلا کے اس غلطی کا ازالہ کر دیں گے. تو مولانا اب انشور کر رہے ہیں کہ وہ جو وعدہ ان کے ساتھ ہوا تھا کہ مشترکہ اجلاس کا، اور مشترکہ اجلاس ہو اور پھر اس میں وہ سارا کام ہو جائے جس کا مولانا فضل الرحمان نے تقاضا کر رکھا ہے. اور اس میں مولانا کے ایکچولی جو زیادہ ان کے لیے تکلیف دہ بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے مقابلے پہ طاہر اشرفی صاحب کو کھڑا کیا گیا، ان کے مقابلے پہ جامعۃ الرشید کے لوگوں کو کھڑا کیا گیا. حالانکہ وہ یہ سب اپنی اپنی جگہ بڑے محترم لوگ ہیں، جامعۃ الرشید کے لوگ تو بہت ہی محترم ہیں، اور وہ حضرت سمجھتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے دراصل باقی لوگوں کو اکٹھا کر کے ان کے درمیان اختلاف اور انتشار پیدا کر کے مولانا فضل الرحمان کی سیادت جو مدارس اسلامیہ ہیں ان کے اوپر جو قائم ہے اور تسلیم شدہ ہے، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے. اچھا. اور اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی عرض کر دوں کہ جب یہ 2019 میں جس معاہدے کی بات ہو رہی ہے کہ بار بار کہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے اور مفتی منیب الرحمان صاحب نے ان پر دستخط کیے تھے، اس کے پیچھے بھی اس وقت جو عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو ان کا بھی یہ خیال تھا کہ مولانا فضل الرحمان کی سیادت چونکہ ہے، مدارس ان کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، جی. تو مولانا تنہا ان کی قیادت نہ کریں بلکہ مولانا کی کانسٹیٹوئنسی کو توڑ پھوڑ دیا جائے. اچھا. یہ ان کے بھی ذہن میں تھا، ایسا نہیں ہے کہ، اور اس وقت آپ جانتے ہیں کہ ان کے دونوں کے درمیان مخالفت کتنی بڑی تھی. جی بالکل. مطلب ایک دوسرے کو تو نہ جانے کیا کیا کچھ کہا جاتا تھا. تو اس وجہ سے وہ معاملہ جہاں پر ایک پولیٹیکل تھا، اس میں ایک پولیٹیکل اینگل تھا، وہاں پہ ایک ایڈمنسٹریٹو اینگل بھی تھا. مولانا کا کہنا تھا کہ آپ پولیٹیکل اینگل نہ رکھیں اس میں ایڈمنسٹریٹو زاویہ، جو انتظامی زاویے سے آپ مدارس کو جس طرح رجسٹر کرنا چاہتے ہیں وہ مل بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے ہیں. تو اب مولانا فضل الرحمان کو جو اب وہ انہیں پتا ہے کہ جو بورڈز ہیں، وہ جو بورڈز بنے تھے مختلف اقسام کے جو ان کے دور میں، تو وہ بورڈز جب بن گئے ہیں تو وہ وفاق المدارس کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے. جی. جبکہ وفاق المدارس میں مولانا فضل الرحمان کی قیادت اور سیادت اور رہنمائی پہ بھروسہ کرنے والوں کی تعداد زیادہ ہے. تو پہلے جہاں ایک وفاق ہوا کرتا تھا اب وہاں مختلف بورڈز بن گئے. تو مولانا چاہ رہے ہیں کہ جو دیگر مدارس جو اب تک ان بورڈز کے ساتھ نہیں گئے ان کو سوسائٹیز ایکٹ کے تحت رجسٹر کیا جائے تاکہ وہ وفاق کے ساتھ پھر مل جائیں، اور اس طرح مولانا کی اپنی جو کانسٹیٹوئنسی ہے وہ قائم رہتی ہے. اور یہ کسی بھی سیاستدان کا حق ہے کہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو قائم رکھے. تو لہٰذا مولانا کو مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان تو میرے دشمن تھے، ہاں آپ تو دوست، یہ تو ہمارے دوست ہیں. ویسے ایسے کام اکثر دوست ہی کرتے ہیں. ہاں عمران خان صاحب بھی یہی کہتے ہیں، ان کے ساتھ بھی جو کچھ ہوا دوستوں نے کیا.